वफाकी हुकूमत एक ऐसा बिल लेकर आ रही है जिसका आने वाले वक्तों में पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये 60 से 65% वो आबादी है जो कि नौजवान है। नौजवान आबादी को, नौजवान नस्ल को उसका बहुत ही फ़ायदा होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ही उन नौजवानों को इस बिल में उनकी मुखालफत करती हुई नज़र आती है, तो उनको आगे लगा कर 9 मई के केसेस में उनको फंसा कर उनके मुस्तकबिल को तारीख कर दिया। रौला डलवाना हो, रफड़ कराना हो या कुछ मारदार करनी हो, तो उसके लिए अपोजिशन बिल्कुल हाजिर है। तजावीज़ देने के लिए हाजिर नहीं है, जमहूरियत के लिए हाजिर नहीं है, पार्लियामेंट के लिए हाजिर नहीं है, आइन और कानून के लिए हाजिर नहीं है, बिल बनाने के लिए हाजिर नहीं है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ार डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। वफाकी हुकूमत एक ऐसा बिल लेकर आ रही है जिसका आने वाले वक्तों में पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, और उसमें सबसे ज़्यादा जो उस बिल के मंजूर होने से वो फ़ायदा होगा वो मुल्क की 60 से 65% वो आबादी है जो कि नौजवान है। नौजवान आबादी को, नौजवान नस्ल को उसका बहुत ही फ़ायदा होगा। लेकिन एक ऐसी जमात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो क्लेम करती आई है कि मेरा नौजवानों के साथ बहुत ही अच्छा एक अट्रैक्शन का रिश्ता है और वो मेरे वोटर हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ही उन नौजवानों का, उनका जो है वो इस बिल में उनकी मुखालफत करती हुई नज़र आती है। वैसे तो पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने नौजवानों के साथ बगावत की है, उनके साथ ज़्यादती की है, गद्दारी की है कि उनको आगे लगा कर 9 मई के केसेस में उनको फंसा कर उनके मुस्तकबिल को तारीख कर दिया। जो वफाकी वज़ीर हैं IT की शीज़ा ख्वाजा फ़ातिमा, जो कि इसके ऊपर दिन रात जिन्होंने काम किया और उनकी पूरी टीम ने IT के ऊपर काम किया। और मैं आपको ये भी बता दूं कि IT के जो महकमा है पाकिस्तान का, उसने 4 अरब डॉलर से ज़ायद की जो है रेवेन्यू भी एक साल के दौरान इकट्ठा किया है। तो उन्होंने इसमें ज़ाहिर बात है, अगर इसमें काम हो रहा है, अगर पैसे आ रहे हैं तो वो अदारा मजबूत हो रहा है। अब चूँकि दुनिया बहुत जिद्दत हो गई है, दुनिया बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है, तो आगे बढ़ते हुए जो दुनिया जा रही है उसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बगैर, IT के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किए बगैर, इंटरनेट को बहुत बेहतर किए बगैर और जदीद किए बगैर आप कभी भी दुनिया में तरक्की नहीं कर सकते हैं, दुनिया में आगे नहीं बढ़ सकते हैं। इसी को सामने रखते हुए पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन रीऑर्गेनाइजेशन जो तरमीमी बिल है वो 2026 का, वो अपने आइनी और कानूनी जो प्रोसेस है उसमें से वो भी गुजर रहा है। और जो 1996 का बना ये कानून था टेली कम्युनिकेशन का, जिसमें थोड़ी सी वक्त के साथ ज़रूरत थी कि उसमें थोड़ी सी तरमीम की जा सकती, और जो वो तरमीम है वो जो की गई हैं वो पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में है, वो पाकिस्तान की नौजवान नस्ल के बेहतरीन मफाद में है, वो IT को बेहतर करने के लिए हैं, वो इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने के लिए, वो जिद्दत के लिए है, वो तोसी के लिए हैं। तो यही वजह है कि हुकूमत ने फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क और जो इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर है और जो टेली कम्युनिकेशन जो सहूलियात हैं उनको जिद्दत देना चाहिए, उनको बेहतर करना चाहिए। ये इस तरमीम का हिस्सा है, इस बिल का हिस्सा है ये बात। उसके अलावा राइट ऑफ वे देना है उन लाइसेंस होल्डर्स को, उन कंपनी मालिकान को या टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटीज़ को, कि वो उनको राइट ऑफ वे मिलना चाहिए ताकि वो कानूनी पहलुओं में या कानूनी तकाज़ों को पूरा करके पूरा उतरते हुए वो उस काम को आगे लेकर जा सकें। और इसमें ये भी देखिए कि हुकूमत ये चाहती है कि जो IT चूँकि इसके बगैर अब तरक्की मुमकिन नहीं है, दुनिया ग्लोबलाइज हो गई है, तो अब सबको इसके बिना अब मुमकिन नहीं है कि तरक्की हो सके। अब सबको इसमें मिलकर काम करना है। लिहाजा वफाकी इदारे और जो सूबाई इदारे हैं उनको ये तजवीज़ दी गई है कि वो मिलकर तेज़ी से इसके ऊपर काम करें और आपस में एक बेहतर राब्ता कायम करके आगे बढ़ें। इस तरह जो कौमी टेली कम्युनिकेशन जो अथॉरिटी है उसका जो बुनियादी ढांचा है उसको जदीद करना है, उसको एक नए मैकेनिज़्म के ऊपर इस्तवार करने की ज़रूरत है। और इसमें एक और बात बड़ी अहम जो इसमें की गई कि अगर कोई मालिक मकान है, किराएदार है या निजी जो हाउसिंग सोसाइटीज़ है, अगर कोई जो अदारा टेलीकॉम का है, टेलीकॉम लाइसेंस होल्डर्स, अगर वो कानूनी पहलुओं पर पूरा उतरता है, यानी कि वो कानून के मुताबिक चलता है, तो अगर उसके यानी कि अगर कोई वो टावर लगाना चाहता है, अपनी कोई तनसीब कहीं पर कायम करना चाहता है ताकि नेट की जो स्पीड है वो बेहतर हो सके, जो फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क है वो बेहतर हो, या फिर इंटरनेट का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही मजबूत हो, बेहतर हो, और टेली कम्युनिकेशन की जो सहूलियात हैं वो हद से ज़्यादा बेहतर हो जाएं, तो वो अगर कानून के ज़ाविये में रहते हुए चलता है और अपनी तनसीब कायम करता है, या टावर कहीं पर नस्ब करता है, या कहीं से जगह को खोद कर, चाहे वो निजी हाउसिंग सोसाइटी से या आम जगहों से गुजरती है, तो वहाँ से वो अपनी वायर्स को या तारों को गुजारता है,
تو وہ بالکل آئینی اور قانونی طور پر رکھے گا۔ یہ وہ قانون کی ترمیم ہے جس کے اوپر بڑا ایک وویلا کیا گیا ہے، اور بالکل بے معنی کہ اس سے نجی سوسائٹیز کا جو ہے لوگ ہیں ان کے حقوق جو ہے وہ انفرینج ہو سکتے ہیں، ختم ہو سکتے ہیں، اس میں جو مالک مکان ہے اس کو تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ تو دیکھیں اس ترمیم میں بھی یہ بات ہوئی، اور ویسے بھی بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات ہوئی ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک ٹیلی کام اتھارٹی ہے، لائسنس ہولڈرز ہے، اس کے پاس قانونی پہلو ہیں، وہ ایک فریق ہے اور دوسرا فریق کوئی اور شخص ہو سکتا ہے جس کے ساتھ وہ ایگریمنٹ کرے گا جا کر۔ اب جس کے گھر کے اوپر ٹاور لگے گا، جیسے اس سے پہلے بھی لگتے رہے ہیں ٹاور لگیں گے، یا کسی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی سے وہ کوئی وائرز یا تاریں گزرتی ہیں زیر زمین، اگر وہ جگہ کو کھودتا ہے تو وہ اس جگہ کو کھودنے سے پہلے جو متعلقہ سوسائٹی ہے اس کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کر لے گا، جو مالک مکان ہے ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہوگا، جو وہاں کے کرایہ دار ہیں ان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہوگا، اور ایگریمنٹ قانون میں ایگریمنٹ کی یہ حیثیت ہے کہ وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ایگریمنٹ ہوتا ہے۔ اب دونوں فریقین میوچل انڈرسٹینڈنگ سے اگر ایگریمنٹ کرتے ہیں، سوسائٹی کرتی ہے یا سول اونر کرتا ہے یا رینٹ اونر کرتا ہے جو کہ کرایہ دار ہے، تو یہ کرتے ہیں، تو اسی صورت میں ہی یہ ایگریمنٹ جو ہے وہ قانونی شکل اختیار کرے گا۔ اب قانونی شکل اختیار کرنے کے بعد اگر کوئی فریق اس میں سے مکر جاتا ہے تو اس کو فائن ہوگا، تو یہ بالکل ایک جائز بات ہے۔ اب یہ دیکھیں ایک ٹیلی کمیونیکیشن کی جو اتھارٹی یا لائسنس ہولڈرز، ایک فریق جو ہے اگر وہ دوسرے فریق کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کرتا ہے، کرایہ دار کل کو بھاگ جاتا ہے، مالک مکان اس سے مکر جاتا ہے، یا نجی ہاؤسنگ سوسائٹی دینے کے بعد، کام کرنے کے بعد، ایگریمنٹ کرنے کے بعد کوئی اسٹے لے آتی کورٹ سے، تو اس پہ کس کا نقصان ہوگا؟ تاریں بھی راستے میں پڑی رہیں گی، وہ جو اچھا کام کرنا تھا وہ بھی رک جائے گا، تو اس کا فائدہ حکومت کو نقصان ہو فائدے کی بجائے، اور اس کا جو اتھارٹی ہے اس کو، یا لائسنس ہوldر جو کمپنی ہے جس کے پاس یہ اتھارٹی ہو کام کرنے کی، اس کا نقصان ہو، تو یہ بالکل ایک ناجائز بات ہے، نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ ایگریمنٹ سب کلیئر ہو تو پھر اس کے بعد کسی ایک فریق کا بھی نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی صورت میں ایک 5 کروڑ کا جرمانہ رکھا حکومت نے، اس کے باوجود یہ بل جو ہے وہ قومی اسمبلی میں پیش ہوتا ہے، قومی اسمبلی اس کو منظور کر لیتی ہے، سینٹ میں جاتا ہے، سینٹ میں اس کے اوپر بحث ہوتی ہے، تحفظات آتے ہیں، اس میں ایشوز ہوتے ہیں، یہ جو بل ہے اس کو روک کر ایک کمیٹی بنا دی جاتی ہے۔ اب کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے، کمیٹی کے پاس جانے کے بعد اب یہ اس میں ڈسکس ہو رہا ہے، اب یہ قانون بننے کے آخری مراحل میں ہے، لیکن حکومت نے کھلے دل سے یہ بات کہی ہے کہ افواہیں نہیں اٹھائیں، اس کے اوپر پروپوگیٹ نہ کریں، جو بھی بات ہے آئیں بیٹھ کر سجیشن دیں، اس کو بھی بات کرتے ہیں۔ آپ مجھے سجیشن دینے سے تو معذرت خواہ ہے، سجیشن دینے کے لیے تو اسمبلی میں بیٹھے نہیں ہیں، صرف جھوٹ بولنے کے لیے یا سازشیں کرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ سجیشن دینے والا ان کا نہ کوئی منہ ہے، نہ ان کے پاس کوئی ایسی زبان ہے جو بات کر کے سجیشن دے سکے، وہ صرف رولا ڈلوانا ہو، رپھڑ کرانا ہو، یا کچھ مارداڑ کرنی ہو، کوئی سازش کرنی ہو، تو اس کے لیے اپوزیشن بالکل حاضر ہے، تجاویز دینے کے لیے حاضر نہیں ہے، جمہوریت کے لیے حاضر نہیں ہے، پارلیمنٹ کے لیے حاضر نہیں ہے، آئین اور قانون کے لیے حاضر نہیں ہے، بل بنانے کے لیے حاضر نہیں ہے، ملک کے وسیع تر مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھنے کے لیے حاضر نہیں ہے، نوجوانوں کی ترقی کے لیے کلیم کرتے ہیں لیکن ترقی میں حصہ نہیں ڈالتے ہیں، اس کے لیے حاضر نہیں ہے۔ حاضر کس کے لیے؟ ان کو ڈی چوک لے جائیں، بہانے پیٹے کے جیل کے پاس لے جائیں، ان کو کہیں کہ 9 مئی کر دیں، کسی تنصیب کے اوپر حملہ کر دیں، یہ یا سازش کر دیں۔ ہر معاملے میں انہوں نے سازش کی ہے، چاہے ملک کے دفاع کا مسئلہ ہے، چاہے سفارتکاری کا مسئلہ ہے، چاہے بلوچستان کے حالات ہیں، خیبر کے حالات ہیں، اور آج کل جو آزاد کشمیر میں حالات ہیں، اے پی سی آتی ہے واپس جانے کو تیار نہیں۔ بات کہیں اور چلی جائے گی، تو میں صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں یہ بہت ہی پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے کہ یہ انیشیٹو لیا وفاقی حکومت نے، اور اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کو سلیوٹ کرنا چاہیے، اور جو شیزہ فاطمہ خواجہ ہیں جو IT منسٹر ہیں، یہ ان کی بڑی محنت ہے، محنت نہ ہوتی تو اتنا ریونیو بھی اکٹھا نہیں ہوتا۔ اب ان کا بھی جو موقف وہ بھی سامنے آیا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی جو ایک فریق ہے اس کی جائیداد پر قبضہ تھوڑا ہونا ہے، یا یہ کوئی ایسٹ انڈیا کمپنی تھوڑی ہے جو جا کے لوگوں کی جو جگہ ہے ان کے اوپر جا کر مرضی سے قبضہ کر لے، یا مرضی سے جس کے مرضی گھر سے وائرز گزار دی جائیں، جہاں کے اوپر سے مرضی ٹاور لگا دیا جائے، جس کی مرضی زیر زمین سوسائٹیز کو بیچ میں سے کاٹ کر، ایسے ممکن نہیں ہے، نہ کبھی ایسے ہوتا ہے، یہ صرف ایک افواہ ہے، اس کو سینس بھی تسلیم نہیں کرتی ہے، اور آئین اور قانون تو کبھی بھی ایسے نہیں بن سکے گے۔ تو لہذا جو IT منسٹر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ٹاورز لگیں گے، جہاں پر ان کی تنصیب ہوگی وہ بالکل قانونی ہوگی، غیر قانونی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو لہذا وہ بھی یہی بات کہہ رہی ہیں جو ہم نے پہلے آپ سے گزارش کی ہے کہ پاکستان میں جو انٹرنیٹ کی اور فائبر آپٹک
जो उसकी जो नेटवर्क की जो स्पीड है उसको तोसी देना ज़रूरी है, वो बहुत इस वक्त कम है। उसको 5G के ऊपर लेकर जाना ज़रूरी है ताकि उसकी स्पीड बहुत बेहतर हो, जिससे पाकिस्तान के उन लोगों को फ़ायदा हो जो पूरी दुनिया के साथ बैठकर बिज़नेस कर रहे हैं, और पाकिस्तान के नौजवानों को इसमें खासी दिलचस्पी भी है इंटरनेट की दुनिया के साथ, तो उनको इसमें फ़ायदा होना चाहिए। उसके बावजूद भी हुकूमत जो है वो अपोजिशन समेत सबके तफज़ा दूर करने को तैयार है। मैं ये समझता हूँ कि अपोजिशन की तफज़ा दूर नहीं करनी चाहिए हुकूमत को अपना काम करना चाहिए, और काम करते हुए जो चीज़ें आइन और कानून और आवाम की मंशा के मुताबिक हैं, आवाम के बेहतर मफाद में, वही करना चाहिए। इनसे मज़ीद किसी भी बिल के ऊपर बात करना मेरा ख़्याल है कि ये वक्त का ज़िया होगा।